अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करना कि सारे दोस्त आप ठीक हो सन। जी दोस्तों, अज वाले सानहे दे नाल हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत विच। अज वाला सानहा सोशल मीडिया के उत्ते तुसा डिठा हो सी कि सारे डेरा गाजी खान की एक एहलकार है राबिया नां दी, राबिया वल्द मुजाहिद हुसैन कौम भट्टी राजपूत। ये एहलकार है 1122 दी। इस हफ्ता पहले अपने दफ्तर 1122 चौक चुरहट्टा दे विच कणक आलियां जिहड़ियां गोलियां होंदियां ने कणक च रखण वालियां जहरीलियां, इस दफ्तर अपने दे विच वो घिन के खुदकुशी की है। दोस्तों को पता हो सी उस खुदकुशी क्यों की है? सवाल यह है। हूँ अक्सर दोस्त सोशल मीडिया ते आदे पैन के घरेलू परेशानियां, लेकिन उस खुदकुशी कोई घरेलू परेशानियों की वजह को नहीं की। ये उस एक FIR दर्ज कराई है 8 अप्रैल 2024 को, जिंदे विच उस ये मौक़िफ़ अपनाया है कि मैं दफ्तर दे विच कम करनिया 1122 वाले जेडे बाहर निकलदियां तो एक लड़का साद आदिल कौम लुंड तो ये मेरे को तंग करेंदा है। वत इस FIR दे विच लिखा है कि मैं तकरीबन 1 बजे के करीब दफ्तर चो निकलियां तो इस मैं को असले दे जोर दे उत्ते नीले रंग की कार दे विच अगवा किया। सबीना चौक ते गिन गए, उत मैं को लाहौर अगवा करके गिन गए। उथा उस आख्या कि मैं नाल जिना करेंदा रही है तो मेरी नंगी वीडियोज बनांदा रही है। उस तो बाद इस मैं को आख्या मैं तेरे नाल शादी करे सा तो हुण तू वापस वन। दूजे दिहाड़े इस मैं को वापस भेज दिता है। ये FIR के मुताबिक मैं गाल करेंदा पिया। उस के मैं वापस आ गई, मैं अपनी बदनामी के डर को कहन दे गुनाह नहीं चाहया। 3 महीने गुजर गए इस गाल को। 3 महीना तो बाद वत याद ये कि मैं दफ्तर तो बह रही हाँ तो वत इस मैं को असले दे जोर से अगवा कर गिदा। ये मैं नाल जिना हराम करना चाहता है, मैं इनकार कर लेता है। इस मैं को धमकियां दीतियां कि मैं जड़ियाँ तेरियां वीडियोज बनाइया मैं वो सोशल मीडिया के वायरल कर रहा। तो ऐसा कि मैं रोंदी रही, मिन्नत करेंदी रही, लेकिन एक तरस नहीं आया। मैं जबरदस्ती कार तो लह गई। वत भी मैं अपने घर गई, उथा अपने वालिद मुजाहिद को दसा है अपने बहनोई फहीम को दसा है। वत आके इन्हें FIR दर्ज कराइए। हुण जिहड़ा ये मुलजिम है साद आदिल, दोस्तों इथों को पता हो सी कि एक बाअसर शख्सियत का बेटा है। शख्सियत इथों पता जी है वो है मैडम रुकैया रमज़ान, साबिक नैब सदर बार। उतों को पता है भी जेड़े बाअसर लोग उन्हें असर रसूख इस्तेमाल करें FIR थी पई आई। वत इन्हें लड़की के नाल एक मुआहदा किया है। ठीक है, ये मुआहदा किया ने कि असां राजीनामा तू कर चा, इहदे नाल तेरी शादी करे। वो मन गई, ये मुआहदा थी गया। उस तो बाद वत इसका मुतालबा ही हुण मैं नाल तू शादी कर। वो इनकारी आई। इस हर दरवाज़ा खटखटाए इंसाफ वास्ते, इसको इंसाफ नहीं मिला।
آخر تنگ آ کے اس خودکشی کر کے دی ہے. کیا ایک انصاف مل سی؟ سارے ڈی جی خان دے کتنے صحافی ہیں جڑے اتھا آ کے خاموش ہیں. کل میری ملک صاحب ہونی نال گال تھئی ہے، ملک شاہد اوان صاحب نال. روزنامہ دنیا دے صحافی ہیں، وکیل بھی ہیں، تو وہ دسیں پہن کہ میں انہوں دے گھر گیا، اس دے والد کو، اس دے بہنوئی کو، تو دے بھائی کو ملا. انہوں نے آخیا بھئی ساری ہوں کل خانی بھگتی ہے، بھئی اساں جے صدمے دی حالت ہی چاہیں صدمے تو بہر آسوں تا اپنا موقع پات لے سوں. تو دوستو ایک انصاف ملنا چاہیے. 1122 دے جڑے ملازم ہیں، یقین کرو پاکستان دے وچ جتنے ادارے کام کریں دے پائیں، وحد اے ادارہ ہے جڑا بے لوس ہے. سارے تے اگر کوئی مشکل وقت آوے تو ساری سب تو زیادہ ہیلپ 1122 والے کریں دے. سارے اس ٹائم اپنے رشتہ دار بھی نہیں کریں دے اتنی ہیلپ جتنی 1122 والے کریں دے. جڑے مشکل وقت سارے کام آنے، اج اساں انہاں دے کام نہ ہوں تو اچھی گل تو نہیں ہے. سب کو آواز بلند کرنی چاہیے. اگر اج یہ با اثر شخصیت دا بیٹا آزاد تھی ویندے کو کوئی نہیں پوچھدا تو کل کو یہ کوئی بہت بڑا نقصان کرے سی، اس کوئی شک والی گل ہی کوئی. دیاں بہنی ساراں دیاں سانجیاں ہونیاں، عزتاں ساراں دیاں سانجیاں ہونیاں. یہ رابعہ بیوی بھی ساری دھی بہن ہے، یہ بھی ساری عزت ہے. اگر اساں اس دی عزت واسطے آواز نہ اٹھائے سو تو کون اٹھائے سی؟ ساڈا حق بنتا ہے کہ اساں آواز اپنی بلند کروں تاکہ او کو انصاف مل سکے. سوشل میڈیا دی دوستو بڑی پاور ہے. کہ تساں ڈٹھا ہو سی سندھ دے وچ سانگڑ دے وچ ایک بندے اٹھدا پیر کپ دے پتے تو کو سوشل میڈیا اتنا اس کو ہائی لائٹ کیتا ہے کہ پولیس کو وہ وڈیرا گرفتار کرنا پائے گی. غلام رسول شاہ. اگر اساں سارے سوشل میڈیا تے یہ آواز بلند کروں چاہ تو اس با اثر شخصیت دے بیٹے کو سزا ملنی چاہیے. دوستو اگر اساں آکھوں بھئی یار یہ تو بے دا مسئلہ ہے، بے دا معاملہ ہے، سا کو کیڑی ضرورت اس دی بولنا دی، تو اج جیڑی بھا بے دے گھر کو لگی کھڑوتی ہے، خدا نہ خواستہ ہے سارے گھر تک نہ آویں. اس بھا کو اتھیں مسماونا چاہیے، اس چنگاری کو اتھیں ختم کرنا چاہیے. میری گزارش ہے سارے دوستوں کو کہ اس واقعے دوتے خاموش نہ رہو، آواز اپنی بلند کرو تاکہ اس مرحومہ کو انصاف مل سکے. صرف انصاف نہ ملنے کی وجہ کو اس خودکشی کیتی ہے. ہر دروازہ اس کھٹ کھٹائے، اگر ایک انصاف ملے تو آج یہ زندہ ہو گیا. جی دوستو اللہ پاک تھوڑا حامی و ناصر ہوئے. کل وقت انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال دوستان دی خدمت وچ حاضر تھی سوں. کل عید بھی ہے تے عید دی میرے طرف سارے دوستاں کو بہت عید مبارک ہوئے. کل ملسوں وقت انشاءاللہ. کل تک اپنے برا ملک امید کو اجازت رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.